मोहब्बत नामहरम है तो। जिद जिद जिद, देखो मेरी तरफ। तुम्हें लगता है कि ये सिर्फ मेरी जिद हो सकती है? कोई जिद में अपनी जिंदगी कितने कीमती 5 साल जाया करता है। किसी एक इंसान का होकर रहता है, वो भी ऐसे इंसान का जो उसकी तरफ देखे भी ना। उसकी खातिर खुद को बदलता है कोई? वो अपनी अना की तस्कीन के लिए मेरी मोहब्बत को जिद बोलता है। वो इस बात को तस्लीम ही नहीं करना चाहता कि मैं उससे कितनी मोहब्बत करती हूँ। वो मेरी मोहब्बत को जिद बोलकर तजलील करता है मेरी। माहीन ने बेदर्दी से अपने चेहरे पे बहते आंसुओं को साफ किया था। हुरीन को माहीन की ये हॉल्टेड देखकर बहुत दुख हो रहा था, मगर वो भी बेबस थी। अपनी जान से प्यारी दोस्त को इस हालत में देखकर उसका दिल तड़प रहा था। माहीन की हालत देखकर वो दिल ही दिल में करती और उस पत्थर दिल इंसान को बुरा भला बोलती, जो माहीन की मोहब्बत से वाकिफ होते हुए भी अनजान बना बैठा था। किताबों में जो पढ़ी वो जिंदगी और थी। हकीकतों ने रुला दिया शहजादी को। माहीन खूबसूरत होने के साथ साथ खूबसीरत भी थी, मगर बहुत ही छोटे दिल की मालिक थी। छोटी छोटी बातों पर उसकी आंखों से आंसू निकल पड़ते। वो जानवरों और परिंदों पर जान छिड़कती थी। लोगों से ज़्यादा मेल मिलाप उसे पसंद ना था। यही वजह थी वो अपना ज़्यादा वक्त नॉवेल्स पढ़ने और अपने घर की छत पर खुली फ़ज़ा में उड़ते परिंदों के साथ गुजारा करती। माहीन बहुत मूडी किस्म की थी। उसे बाज़ारों में घूमने और महफिलों में जाने से सख्त चढ़ थी। वो तन्हाई पसंद थी। हुरीन माहीन की बेस्ट फ्रेंड थी। दोनों एक दूसरे पर जान छिड़कती थी। अक्सर माहीन अपनी छोटी छोटी परेशानियां हुरीन को बताकर उनका हल मांगती थी। हुरीन, लोग मुझे कुछ दिन तक ही अच्छे लगते हैं, कुछ दिन बाद वही लोग मुझे पसंद आना बंद हो जाते हैं, माहीन मुंह बसूरते हुए कहती। तो हुरीन उसकी मासूम सी बातों को एंजॉय करते हुए बहुत हंसती, जिस पर माहीन तिलमिला कर रह जाती। हुरीन और माहीन बचपन की दोस्ती थी। स्कूल से कॉलेज तक का सफ़र दोनों ने साथ तय किया। हुरीन ने यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया और माहीन टेक्सटाइल की फील्ड में चली गई। फिर भी दोनों ने अपनी दोस्ती पर कोई आंच ना आने दी। दोनों अक्सर मिलती रहती। आज हुरीन की बर्थडे थी। सभी दोस्त पिज़्ज़ा हट में जमा थे। हुरीन ने कॉलेज के सब दोस्तों को बुलाया था, मगर किसी मेहमान खुसूसी के इंतज़ार में थी। हुरीन बार बार नंबर डायल कर रही थी। उसके चेहरे पर बेचैनी के आसार नुमाया थे। सब गपशप में मसरूफ़ थे। अरसल की नज़र माहीन पर पड़ी। वो मोबाइल में कोई गेम खेल रही थी। तुम यहाँ गेम खेलने आई हो क्या? अरसल ने नाराज़ होते हुए माहीन को मुखातिब किया। मैं कहाँ गेम खेल रही हूँ? माहीन ने अपना मोबाइल साइड पर रखकर टेबल पर कहनियाँ टकाते हुए कहा, और अरसल उसके उस सफ़ेद झूठ पर दंग रह गया और नाराज़गी से घूरने लगा। माहीन को तो ड्रामा क्वीन का अवार्ड मिलना चाहिए। इरहाम ने भी लुकमा दिया। माहीन को तंग मत करो तुम लोग। शायान ने माहीन की साइड लेते हुए दोनों को आंखें दिखाएं और माहीन ने भी फ़ख्र से गर्दन अकड़ाकर शरारती मुस्कुराहट से दोनों को देखा तो सब बेख्तियार हंस पड़े। तुम शादी कब कर रही हो माहीन? इरहाम ने माहीन से पूछा। जब कोई अच्छा लड़का मिल गया तब, माहीन ने कोल्ड ड्रिंक का सप लेते हुए कहा। क्या मतलब, हम सब किसी से कम हैं क्या? अरसल ने माहीन को नाराज़गी से घूरते हुए कहा। अरे नहीं नहीं, आप सब बहुत अच्छे हो, बस एक खामी है, सघड़ नहीं हो। न खाना बनाना आता है न बर्तन धोने। माहीन और शायान ने कहकहा लगाया। जिस दिन मोहब्बत हो गई ना तुम्हें, तब पूछूंगा तुम्हें मैं। इरहाम ने किसी जली हुई पड़ोसन की तरह सुनाया उसे। इरहाम माहीन को पसंद करता था। ये बात किसी से ढकी छुपी ना थी, मगर माहीन जानकर अनजान बनी हुई थी। तुम जानते हो मुझे मोहब्बत हो ही नहीं सकती। मुझे मोहब्बत करना नहीं आती। दुनिया में मोहब्बत के अलावा और भी बहुत काम हैं। माहीन ने मुस्कुराते हुए इरहाम को बावर करवाया, मगर माहीन नहीं जानती थी कि उसे अपने इन अल्फाज का कितना बड़ा कफ़ारा अदा करना पड़ेगा। अनजाने में ही सही, मगर वो बहुत बड़े अल्फाज बोल चुकी थी। मेहमान खुसूसी आ चुके थे। हुरीन मुस्कुराते हुए खड़ी हुई। माहीन ने भी हुरीन की नज़रों का ताक़ुब करते हुए पीछे मुड़कर देखा और देखती ही रह गई। वो इस दुनिया का बासी नहीं लगता था। इतना हैंडसम और खूबसूरत, गुलाबी होंठ और उसकी आंखें। माहीन ने ऐसी आंखें पहले कभी ना देखी थीं। इतनी मुकम्मल और ज़िंदगी से भरपूर आंखें।
ایسی آنکھیں جو پہلی نظر میں ہی بندے کو ہیپنوٹائز کر لیتی ہیں، ایسی آنکھیں جنہیں آپ بار بار دیکھنا چاہتے ہیں، ایسی آنکھیں جنہیں دیکھ کر یہ خیال آتا ہے شاید دنیا انہی آنکھوں کو دکھانے کے لیے بنائی گئی ہے۔ دل میں اتر جانے والی آنکھیں، سحر زدہ کر دینے والی نگاہیں۔ ماہین نگاہیں نہیں ہٹا پا رہی تھی۔ حورین نے ماہین سے تعارف کروایا تو وہ بولے، بہت تعریف سنی تھی آپ کی، بہت اچھی ہو آپ، جتنا سنا تھا اس سے زیادہ۔ ماہین تو اپنی تعریف سن کر اور حیران سی ہوئی۔ حورین نے بتایا یہ اس کی یونیورسٹی کے نئے پروفیسر سید احد تھے، جو حال ہی میں آسٹریلیا سے پاکستان شفٹ ہوئے تھے۔ ماہین کو پہلی نظر میں ہی پسند آئے تھے وہ۔ سب اپنی سیٹ سنبھال چکے تھے، پیزا آ گیا تھا۔ سب بے تکلف ہو کر پیزے پر ٹوٹ پڑے۔ چھری اور کانٹا چھوڑ کر سب ہاتھوں سے پیزے کے ساتھ بھرپور انصاف کر رہے تھے۔ ماہین نے چور نگاہوں سے احد کو دیکھا۔ وہ بھی دنیا سے بیگانہ پیزا کھانے میں مصروف تھا، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس نے منٹوں میں پورا پیزا ختم کر دیا، اور تھوڑی دیر میں جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ سب سے ملتے اور اللہ حافظ کہتے باہر کی جانب بڑھ دے۔ لگتا ہے پیزا کھانے ہی آئے تھے یہاں، ماہین نے ہنستے ہوئے کہا۔ ہاں، جیسے تم یہاں موبائل پر گیم کھیلنے آئی تھی۔ ارسل نے بھی لگے ہاتھوں اپنا پرانا بدلہ چکایا تھا، اور ماہین ہنستے ہوئے جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ماہین کو احد بہت پسند آیا تھا۔ اس نے اپنے دل کی بات اسے بتا دی تھی۔ احد کو بھی ماہین بہت پسند تھی، مگر وہ کنفیوز تھا۔ ماہین نے کہا تھا اسے احد سے محبت ہے، مگر احد نے اسے کوئی جھوٹی امید نہ دی۔ اسے ماہین پسند تھی، مگر محبت کا دعویٰ نہیں کر سکتا تھا وہ۔ اس کے نزدیک اس کے باقی فرض سب سے پہلے تھے، اور آخر میں محبت۔ وقت پر لگا کر اڑ رہا تھا۔ سب کچھ بدل چکا تھا۔ حورین بینک میں جاب کرنے لگی تھی، مگر اپنی مصروفیت میں سے وہ ماہین کے لیے ٹائم نکال لیا کرتی تھی۔ ماہین بہت بدخلئی تھی، اب وہ خاموش سی رہتی۔ سب دوستوں سے دور ہو گئی تھی، گھر میں قید ہو کر رہ گئی تھی۔ احد سے شروع میں بات ہو جایا کرتی تھی، مگر اب وہ ماہین سے دور دور رہتا۔ ماہین اداس سی رہتی تھی۔ شایان اور حورین نے بہت سمجھایا کہ ماہین، تمہیں لڑکوں کی کمی نہیں ہے، ایک سے بڑھ کر ایک لڑکا ہے تمہارے لیے، مگر ماہین دل کے ہاتھوں مجبور تھی۔ آج بھی حورین جب ماہین سے ملنے آئی تو اس کی یہ حالت دیکھ کر حورین کا دل خون کے آنسو رونے لگا۔ یہ وہ بے پرواہ سی ماہین نہیں تھی جسے کبھی لوگوں کے رویوں کی پرواہ ہی نہیں ہوا کرتی تھی۔ ان 5 سالوں نے اسے توڑ ڈالا تھا۔ حورین نے ماہین سے وعدہ کیا اور اسے تسلی دی کہ وہ احد سے بات کرے گی، سمجھائے گی اسے۔ حورین نے جلدی سے اپنے کام نمٹائے۔ اسے ماہین سے ملنے جانا تھا۔ اپنے بینک کی طرف سے اسے کام کے سلسلے میں دوسرے شہر جانا پڑ گیا تھا۔ آج واپس آتے ہی اس نے ضروری کام نمٹائے اور ماہین کی طرف چل پڑی۔ ماہین کا گھر سینٹرل جیل کے پاس ہونے کی وجہ سے موبائل کے سگنل نہیں آتے تھے۔ حورین نے جیسے ہی ماہین کے کمرے میں قدم رکھا، وہ حیران سی ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ ماہین صفائی پسند تھی، مگر آج اس کا کمرہ بے ترتیب تھا۔ سب کچھ کمرے میں بکھرا پڑا تھا۔ لال رنگ کی ٹوٹی ہوئی چوڑیاں، کمرے کے درمیان پڑا لال رنگ کا دوپٹہ۔ حورین نے نگاہیں دوڑائی تو ماہین اسے نظر آ گئی۔ وہ اپنی سٹڈی ٹیبل پر سر رکھے سو رہی تھی، مگر اس نے دلہن کا لباس پہنا ہوا تھا، لال رنگ کا بہت ہی خوبصورت لہنگا، اور اتنا خوبصورت میک اپ اور کھلے ہوئے بال۔ حورین اسے دیکھے جا رہی تھی۔ ماہین نظر لگ جانے کی حد توپلہ تک خوبصورت لگ رہی تھی۔ معصوم سی ہنسی اس کے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ حورین نے فوراً نظر ہٹا لی، مبادا نظر ہی نہ لگا لے۔ ٹیبل پر ایک طرف گجرے رکھے تھے، ان کی خوشبو سے پورا کمرہ مہک رہا تھا، اور تھوڑے فاصلے پر ایک ڈائری کھلی پڑی تھی اور اندر پین تھا۔ ماہین تو ڈائری نہیں لکھتی تھی۔ حورین نے سوچتے ہوئے ڈائری اٹھا لی۔ 3 جون۔ مجھے کبھی ڈائری لکھنے کی ضرورت نہیں پڑی۔ میں ہر بات حورین سے شیئر کر لیتی تھی، مگر حورین اب مصروف ہوتی ہیں، کبھی کبھار تھوڑی دیر کے لیے آ جاتی ہے۔ میرا دل ہی نہیں کرتا کہ اسے واپس جانے دوں۔ میں اپنی باتیں ڈائری سے شیئر کر لیتی ہوں۔ یہ میری بہت اچھی دوست ہے۔ 6 جون۔ مجھے احد بہت پسند ہے، مگر وہ مجھے سمجھتا ہی نہیں ہے۔ اسے لگتا ہے کہ میں میچور نہیں، دنیا کو نہیں سمجھ سکتی۔ اسے میں پسند ہوں، مگر وہ مجھ سے شادی نہیں کر سکتا۔ بہت سی مجبوریاں ہیں اس کی، اسے بہت کچھ کرنا ہے۔ اس کی زندگی میں شادی کے لیے کوئی جگہ نہیں، اور شاید نہ ہی میرے لیے۔
वो कहता है कि मैं उसे समझती नहीं हूँ, शादी के लिए ज़रूरी है कि मैं उसे जान लूँ। मगर मैंने खुद को बदल लिया है, मैं वैसी ही बन जाऊंगी जैसी लड़कियां उसे पसंद है। मेरी सिर्फ ये गलती थी, मैं उसका नाम अपने नाम के साथ लगाना चाहती थी, मगर शरीयत के उसूलों के मुताबिक मेरा अल्लाह भी राज़ी हो और दिल भी। वो मेरा मुहर्रम होगा, मैं दावे से उससे मोहब्बत का इजहार कर सकूंगी। 10 जून। आज मेरा दिल बहुत उदास है। अहद से मेरी बात नहीं होती। शुरू में होती थी, अब उसके पास टाइम नहीं होता। मैं उसे बहुत याद करती हूँ, पता नहीं वो याद करता होगा या नहीं। मैं भी कितनी पागल हूँ, इतना मसरूफ़ रहता है वो, उसके पास इतना फालतू का टाइम थोड़ी होगा मुझे याद करे वो। 15 जून। मेरा दिल इतना वहशी होता जा रहा है कि कभी कभी यूं ही अचानक मेरा दिल किसी ज़िद्दी परिंदे की तरह मेरे सीने में फड़फड़ाने लगता है, जैसे कि वो भी मेरी तरह ज़िंदगी की क़ैद से आज़ादी चाहता हो। सियाही डूबी हुई उन सियाह रातों में मेरा जी चाहता है कि मैं तन्हा किसी वीरान सड़क पर बाल बिखराए, दुपट्टा गिराए, नंगे पांव निकल आऊं और तारों से सजे उस आसमान तले घुटनों के बल बैठकर चीख चीख कर इतना रोऊं कि आसमान बरस पड़े, ज़मीन लरस पड़े। हर तरफ बेबसी और लाचारगी हो, मुझसे हमदर्दी करने वाला कोई ना हो, मुझ पर तरस खाता दूर दूर तक कोई वजूद ना हो। मैं रोती तड़पती गिड़गिड़ाती मर जाऊं। मुझे इतनी नफरत हो गई है इस दुनिया से, मुझे इतनी वहशत हो गई है उन लोगों से। 18 जून। आज भी उसके पास वक्त नहीं मुझसे बात करने का। मैं बहुत इंतज़ार करती रही, मगर वो मसरूफ़ रहा। मेरा एक एक पल भारी होता जा रहा है। मैं हमेशा से बहुत बेसब्री रही हूँ, मगर अब वो मेरे सब्र का इम्तिहान ले रहा है। मुझसे इंतज़ार करवाता है वो। मुझे कोफ्त होने लगती है उस इंतज़ार से। कभी कभी मैं सोचती हूँ, हम जैसे मोहब्बत में धुतकारे हुए लोग आखिर मर क्यों नहीं जाते। 21 जून। मैं रोज़ इंतज़ार करती हूँ कि शायद वो कभी मुड़कर मुझे देख ले। आज भी इंतज़ार करती रही, हुरीन भी नहीं आती अब। मैं बहुत अकेली हो गई हूँ, मुझे लोगों से डर लगने लगा है। लोगों के सामने जाने से कतराती हूँ मैं। मुझे लगता है जैसे सब मुझ पर हंस रहे हूँ, मेरी मोहब्बत का मजाक उड़ा रहे हूँ। मुझे नफरत होने लगी है अब खुद से। 23 जून। एक बार मैंने उसे कहा था कि तुमसे मोहब्बत होने से अच्छा था मुझे कैंसर हो जाता। वो मुझसे नाराज़ हो गया था। आज सोचती हूँ तो अपनी बात ठीक लगती है। मुझे मोहब्बत भी तो कैंसर की तरह होती है, आहिस्ता आहिस्ता हमारे वजूद के अंदर दाखिल होती है। लोगों के सामने हम हंसते मुस्कुराते नजर आ रहे होते हैं, मगर अंदर की तकलीफ और अजियत हमें हर रोज मारती है, हर रोज मौत के और करीब करती हैं। मोहब्बत भी कैंसर जैसी है। 28 जून। मैं कल शाम छत पर गई। सब परिंदे मुझसे नाराज थे कि मैं उन्हें भूल गई हूँ। मैंने सबको मनाया और रोज छत पर आने का वादा किया। वो सब बहुत खुश हुए। इन परिंदों को खुले आसमान तले आज़ादी से उड़ता देखकर मेरे दिल में शिद्दत से ख्वाहिश पैदा हुई कि काश मैं भी एक पूंछी होती और आज़ादी से इधर उधर उड़ती। काफ़ी देर उन्हें हसरत से देखने के बाद मैं अपने कमरे में आ गई। 1 जुलाई। मेरे सब दोस्त कहते हैं मैं उसे छोड़ दूं, भूल जाऊं उसे, कुछ हासिल होने वाला नहीं, वो सिर्फ एक रास्ता है, मंजिल नहीं। उनको लगता है कि मैं जानबूझकर करती हूँ। जो ऊपर बैठी है ना ज़ात, उससे पूछो मैंने कितने सजदे किए, कितने इस्तिग़फ़ार किए, कितने आंसू बहाए, मगर कुछ नहीं हुआ। कहते हैं किसी और से दुआ कराओ तो पूरी होती है। मेरा दिल करता है मैं दुनिया के एक एक इंसान के पास जाऊं और दुआ के लिए कहूं, अल्लाह मेरी तकलीफ़ को ख़त्म कर दे, मेरी अजियत कम कर दे। 3 जुलाई। आज मैं बहुत खुश हूँ। मैं रोज़ परिंदों के साथ हवा में उड़ती हूँ, खुली हवा में सांस लेती हूँ। मैं परिंदों के साथ आहद की छत पर बैठ जाती हूँ और उसका इंतज़ार करती, मगर वो ना आता और हम सब शाम होते ही घर वापस आ जाते। मगर मैंने आज उसे देख लिया। वो बहुत मसरूफ़ था, अपने कामों में उलझा हुआ था। मैं काफ़ी देर उसे देखती रही, फिर घर आ गई। मैं बहुत प्यार करने वाली हूँ, तुम परिंदों से पूछ सकते हो। 6 जुलाई। आज अहद ने मुझे फ़ोन किया।
میں نے سوچا تھا کبھی اس سے بات نہیں کروں گی میں، مگر اس کی کال آتی دیکھ کر صبر نہ ہوا۔ اس نے مجھے کہا کہ اب مجھے اپنی ضد چھوڑ دینی چاہیے اور یہ بات قبول کر لینی چاہیے کہ مجھے اس سے محبت نہیں ہے۔ پتہ نہیں اسے کیوں لگتا ہے کہ اس کے منع کرنے پر میں ضد میں آ گئی ہوں اور اسے محبت کا نام دے رہی ہوں۔ پتہ نہیں وہ کیوں میری آنکھوں میں محبت نہیں دیکھ پاتا۔ میرا دل چاہتا ہے کہ میں انجان پتھریلے نستوں پر ننگے پاؤں بھاگتی چلی جاؤں، اتنا بھاگوں کہ میرے پیر زخمی ہو کر لہو لہان ہو جائیں، مگر ان کی پرواہ کیے بغیر میں بھاگوں، اتنا دور کہ جہاں اس کی یادیں مجھ تک نہ پہنچ سکیں، جہاں اس کی سوچ اور خیال میرے دماغ کو پاگل نہ کر سکیں، اس کا چہرہ میری آنکھوں کے سامنے نہ آئے۔ 12 جولائی۔ وہ مجھے بہت یاد آ رہا ہے، مگر میں نے سوچ لیا ہے اب میں اپنی عزت خود کروں گی۔ میں لڑکی ہوتے ہوئے بھی اپنی انا اور وقار کو پیچھے دھکیلتے ہوئے اس کی طرف بڑھی تھی، اس سے اپنی پاک محبت کا اظہار کیا تھا، مگر اس نے مجھے گرا ہوا ہی سمجھ لیا اور دھتکار کر آگے بڑھ گیا۔ اب میں مر تو جاؤں گی مگر اپنی عزت نفس کو اور مجروح نہیں کروں گی۔ 15 جولائی۔ میں خود کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، مگر اس کی یاد مجھے بے چینی اور بے سکونی سے باہر نہیں آنے دے رہی۔ میں نے اپنے موبائل میں اپنا ہی نمبر اس کے نام سے سیو کیا اور خود کو اسی طرح میسج کیا جیسے وہ مجھے کیا کرتا تھا۔ پہلے تو مجھے بہت ہنسی آئی اور پھر میں بہت روئی، اتنا روئی کہ آسمان بھی میرے ساتھ رو پڑا۔ 20 جولائی۔ اسے لگتا ہے کہ میں ضد کرتی ہوں، میری انا گوارا نہیں کرتی کہ کوئی مجھے ریجیکٹ کرے، اس لیے میں صرف ضد کر رہی ہوں۔ میں انا پرست لڑکی نہیں ہوں، میں نے تو محبت کی ہے۔ کیا کوئی انا پرست محبت کر سکتا ہے؟ کبھی نہیں۔ میری محبت میں کوئی انا نہیں تھی، میں تو ہمیشہ ہر بار جھکی تھی اپنی محبت کے لیے، لیکن اصل مسئلہ پھر بھی انا ہی رہی، کیونکہ مجھے ایک انا پرست شخص سے محبت ہو گئی تھی جس کے لیے اس کی انا میری زندگی سے زیادہ اہم تھی۔ 28 جولائی۔ بہت تھک گئی میں، بہت مصروف تھی، ڈائری لکھنے کا وقت بھی نہ مل سکا، بازار میں بہت رش تھا اور شادی کی سب شاپنگ بھی مجھے ہی کرنی تھی۔ حورین آفس کے کام سے شہر سے باہر گئی ہوئی تھی، ابھی تک نہیں لوٹی، میں بہت مس کر رہی ہوں اسے۔ 1 اگست۔ آج میری مہندی تھی، میں خود ہی تیار ہو گئی تھی۔ پارلر والی اتنا میک اپ کرتی ہیں اور احاد کو میں سادی ہی پسند ہوں۔ ابھی تک کوئی آیا ہی نہیں، میں نے بہت انتظار کیا۔ آج میری مہندی تھی مگر لگتا ہے سب بھول گئے۔ 2 اگست۔ آج جب میں تیار ہو کر آئینے کے سامنے گئی تو مجھے یقین ہی نہ آیا کہ یہ میں ہوں۔ لال رنگ مجھ پر بہت جچ رہا تھا۔ احد جب دیکھے گا تو دیکھتا ہی رہ جائے گا، مگر احاد پتہ نہیں کہاں رہ گیا تھا۔ شاید وہ بھول گیا ہوگا کہ آج ہماری شادی ہے، ویسے بھی وہ ہمیشہ مجھے بھول جاتا ہے۔ میں نے فون بھی کیا مگر اس کا نمبر بند تھا۔ سب پرندے میرے کمرے میں آئے، سب نے میری تعریف کی، مجھے بہت اچھا لگا۔ سب نے کہا کہ احاد نہیں آئے گا، مجھے انتظار نہیں کرنا چاہیے، مگر میں نے بھی سب کو بتا دیا کہ احاد آئے گا۔ میری محبت اتنی حقیر نہیں کہ اسے نظر نہ آئے۔ میرا دماغ پھٹنے لگا ہے۔ اب وہ سب چلا رہے تھے کہ احاد نہیں آئے گا، میں ان پر چیختی چلاتی رہی اور سب کو کمسے سے باہر نکال دیا۔ سب جھوٹ بولتے ہیں، سب مجھ سے جلتے ہیں۔ میرا دل چاہ رہا ہے کہ چیخ چیخ کر پوری دنیا کو بتاؤں کہ احاد ضرور آئے گا، کیونکہ ماہین نے اس سے بہت محبت کی ہے۔ کاش مرنے سے پہلے ایک بار، صرف ایک بار وہ میرے سامنے آ جائے، میں اس کے قدموں میں بلک بلک کے رہوں، سسک سسک کے رہوں، تڑپ تڑپ کے رہوں اور روتی چلی جاؤں۔ کاش وہ زندگی میں ایک بار مجھے مل جاتا، میرا ہو کر دیکھتا، میری شدتوں کو دیکھتا، وہ دیکھتا کہ میں کتنی محبت کرتی ہوں اس سے، اس کی محبت نے کتنا خار کیا ہے مجھے، جسے وہ ضد کا نام دیتا ہے، اس محبت کی حقیقت دیکھتا۔ ایک بار موقع تو دیتا مجھے۔ میری اب صرف ایک خواہش ہے کہ شہر خموشاں کی مٹی مجھے اپنی باہوں میں بھر لے،
वहाँ का सुकून मुझे अपनी तरफ खींचता है। मेरा दिल करता है कि मैं शहर खमोशा की हर कब्र पर बैठकर बिलिक बिलिक के रोऊं, फरियाद करूं, मातम करूं, उन्हें बताऊं कि मैं जिंदा हूं। वो मेरे अंदर की घुटन और बेचैनी को रख ले ताकि मैं जिंदा लोगों में शामिल हो सकूं। उन्हें बताऊं मैं कि मेरे अंदर की ये घुटन मुझे जीने नहीं देती है। वो लोग मुझे अपने पास ही बुला ले और फिर जब मैं उस मिट्टी तले आरामगाह बना लूं तो वो जालिम आए और देखे कि उसकी मोहब्बत ने मुझे कहाँ पहुँचा दिया। वो रोए, तड़पे, मुझे वापस बुलाए, मगर मैं उससे मुंह फेर लूं। उफ, मुझे लग रहा है मेरे दिमाग की नस फट जाएगी। हर तरफ खून ही खून होगा, मातम ही मातम होगा। मुझे उसके साथ जीने दो, मैं उसके बुना मर जाऊंगी। हुरीन ने अश्कबार होती निगाहों से माहीन को देखा जो अब तक टेबल पर सर रखे सुकून से सो रही थी। हुरीन का दिल मछली की तरह तड़प रहा था। वो फूट फूट कर रो दी। मेरी दोस्त इतनी तकलीफ में थी और मैं अनजान रही। मैं क्यों नहीं समझ सकी? हुरीन की सिसकियां बुलंद हो रही थीं। काफ़ी देर रोने के बाद हुरीन ने फैसला कर लिया था कि अगर उसे आहद के पाँव भी पड़ना पड़ा तो वो माहीन के लिए ये भी करेगी। चलो माहीन, उठ जाओ, अब बहुत नींद पूरी कर ली तुमने। हुरीन ने माहीन के सर पर प्यार करते हुए कहा। उठ भी जाओ माहीन, माहीन। हुरीन ने जैसे ही माहीन को कंधों से पकड़ के पीछे किया, उसका बेजान वजूद हुरीन के हाथों में लढ़क गया। थोड़ी देर बाद एम्बुलेंस की आवाज़ें हर तरफ फैल गई थीं और हुरीन नम आंखों के साथ हाथ उठाए माहीन की जिंदगी की दुआ मांग रही थी। नाजुक मिजाज है वो परी, कुछ इस कदर पायल जो पहनी पाँव में तो छम छम से डर गई 1 साल बाद। हुरीन, हुरीन सुनो। अपने से पीछे आती आवाज़ को सुनकर हुरीन के दम यकदम रुक गए, जैसे किसी ने उसके पाँव में जंजीर डाल दी हो। इस आवाज़ को वो हज़ारों में भी पहचान सकती थी। इतनी नफरत थी उसे इस आवाज़ से। वो अब हुरीन के सामने आ चुका था। इस 1 साल में वो बिल्कुल भी ना बदला था। हुरीन, माहीन कहाँ है? मुझे मिलना है इससे। उसका नंबर भी नहीं लगता। तुमसे कांटेक्ट की भी बहुत कोशिश की मगर ना हो सका। वो एक सांस में ही बोले चला जा रहा था। कौन माहीन? हुरीन ने हकारत आमेज लहजे में उसे मुखातिब किया था। मैं जानता हूँ तुम लोग नाराज़ हो मुझसे। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। मैं कभी समझ ही ना सका माहीन को, मगर अब मुझे एहसास हो गया है। मुझे वो हमेशा से पसंद थी, मगर मैं उसे कोई झूठी उम्मीद नहीं देना चाहता था। अब मैं सेटल हूँ, अच्छी जॉब, घर, गाड़ी, सब कुछ है मेरे पास। अब मैं उससे शादी कर सकता हूँ, उसे वो सब दे सकता हूँ जो वो ख्वाहिश करेगी। वो नाराज़ होगी मुझसे, मगर मैं उसे मना लूँगा। वो मुझसे ज़्यादा देर नाराज़ नहीं रह सकती। उसके लहजे में बहुत सी उम्मीदें थीं। उसे तुम्हारी ज़रूरत थी। उसने तुमसे तुम्हारा नाम मांगा था। इज्जत चाही थी तुमसे जो तुम उसे ना दे सके। तुम्हें मिलना है ना माहीन से? आओ मेरे साथ। तुम्हारी वजह से आज मेरी दोस्त किस हालत में है, देखो तुम भी। हुरीन गम और गुस्से से कहती मुड़ गई और वो नज़रें झुकाए सुस्त रवि से उसके पीछे चल दिया। मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए अब वो एक जगह रुक गए थे। आहद सुक्ते की हालत में खड़ा बस देखे जा रहा था। वो शहर खमोशा में मौजूद थे, जहां माहीन 1 साल से सुकून की नींद सो रही थी। आहद घुटनों के बल बैठा बेयकीनी से उसकी आखिरी आरामगाह को देख रहा था। माहीन का नर्वस ब्रेकडाउन हुआ था। मैं उसे हॉस्पिटल लेकर गई। 2 दिन बेहोश रहने के बाद माहीन हमें हमेशा के लिए छोड़ गई। हुरीन मिट्टी पर बैठी रो रही थी। आहद को लगा अब वो सांस नहीं ले पाएगा, मगर अगली ही सांस ने उसे जिंदगी भर मातम करने की सजा सुना दी थी। आहद बच्चों की तरह बिल्क बिल्क कर रो रहा था। हाँ, अब रोने की बारी उसकी थी। फिक्र न कर साइयां, मैं मोहब्बत में इंतहा कर जाऊंगी। रोज़े महशर नाम न लूंगी तेरा, मैं मकर जाऊंगी।